बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरवत वलीम हूँ। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफियत आप लोग रहें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अभी से कुछ देर पहले एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म के दहशतगर्द को रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया, बाइज़्ज़त बरी कर दिया। उसकी ज़मानत मंजूर हो गई है, अब वो अपने घर की तरफ चला जाएगा। और ये वो दहशतगर्द है जिसके घर से बहुत बड़ी तादाद में असला बरामद हुआ था, जिसके ताने बाने इंटरनेशनल दहशतगर्दों से मिलते थे। और ये वो दहशतगर्द है जिसने पाकिस्तान के अंदर जो है वो पूरे हर हिस्से के अंदर एक पूरा प्लान तरतीब दिया हुआ था, बिल्कुल वैसा ही जैसा कि 9 मई का एक प्लान था। बात यह है कि अहमद वकास जंजुआ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाइज़्ज़त तौर पे बरी करते हुए ज़मानत दे दिया, रिहा कर दिया, उनको घर जाने का हुक्म जारी कर दिया गया है। और अहमद वकास जंजुआ का ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। अहमद वकास जंजुआ की जब गिरफ़्तारी अमल में लाई गई थी और गिरफ़्तारी की एक सीसीटीवी फुटेज भी है जब वो घर के अंदर दाखिल हो रहे हैं और दाखिल होने की पूरी प्लानिंग हो रही है, तो जो एफआईआर बनाई गई थी, जो केस बनाया गया था अहमद वकास जंजुआ के ख़िलाफ़, उसमें ये बताया गया था कि बहुत बड़ी तादाद में असलहा मिला इस आदमी से। और ये साबित कर रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुल्क के अंदर हालात ख़राब करना चाहती है। और पता नहीं इजराइल से लेके दहशत गर्दों तक तमाम लोगों के साथ, तालिबान तक किस किस के साथ ताल्लुक़ जो है वो नहीं जोड़ा गया। इससे गिरफ़्तारी के बाद ये सब कुछ हुआ। और जो एफआईआर थी उसके अंदर जज मुअज़्ज़ज़ जज के रिमार्क्स भी हमें पता है कि हर बार नीले शॉपर के आप एविडेंसेस दे देते हैं। हर बार एफआईआर में 2 ही नाम होते हैं, हुज़ैफ़ा और अबू बकर, कभी उनको भी तब्दील करा दें। तो ये साबित कर रहा है कि पीटीआई के ख़िलाफ़ जो पूरा एक प्लान बन रहा है वो कितना जाली किस्म की बुनियादों पर खड़ा किया गया है। लोग इस हद तक फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं इन गिरफ़्तारियों को देख के, इन मामलात को देख के, कि अब लोग सवाल करने लगे हैं। जो नहीं भी सवाल कर रहे थे वो भी सवाल करने लगे हैं। और जो सबसे बड़ा सवाल कल से अब तक उठ रहा है वो ये है कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी किस तरह से अमल में लाई गई। क्योंकि जितने भी लोग अरेस्ट किए जा रहे हैं, जिनके ऊपर इल्ज़ामात होते हैं, सबके घरों के दरवाजे तोड़े जाते हैं, उनकी दीवारें फलांगी जाती हैं। ना चादर चार दीवारी का कोई तकद्दुस होता है, ना किसी का लिहाज, कोई एहतराम मलहूज़ रखा जाता है, कि कोई अपने अहले खाना के सामने नंगा कर दिया जाता है, किसी की एक वीडियो जारी कर दी जाती है, किसी को खौफ में मुब्तला करने के लिए कुछ भी कर दिया जाता है, तोड़ फोड़ की जाती है। किसी की बेटी का जहेज़ का सामान उठा कर ले जाते हैं और किसी के घर में कोई चीज़ नहीं उठा सकते तो उसको तोड़ के चले जाते हैं। लोग सवाल करने लगे हैं कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी किस तरह से अमल में लाई गई है। क्या उनको भी अरेस्ट करने से पहले उनके घर के दरवाजे को तोड़ा गया? क्या उनके घर की भी चार दीवारी को फलांगा गया? कुछ सीसीटीवी फुटेज वहाँ पर अवेलेबल थी, अभी मिलेगी, लीक होगी कि नहीं होगी, जैसे बाकी सब लोगों के सामने आती है। लोग सवाल करने लगे हैं क्योंकि लोगों को अब ये पुख्ता हो गई है सोच कि एक रियासत के अंदर 2 दस्तूर हैं। बड़े और ताकतवर के लिए एक अलग कानून और दस्तूर है, जो कमज़ोर और छोटा है उसके लिए एक अलग से दस्तूर है। और यही एक रियासत 2 दस्तूर की लड़ाई इमरान खान की है कि एक रियासत का दस्तूर भी एक होगा, चाहे कोई अमीर है, चाहे कोई गरीब है, चाहे कोई जालिम है, चाहे कोई मजलूम है, चाहे कोई ताकतवर है, चाहे कोई कमज़ोर है, सबके लिए एक दस्तूर होगा। और ये वो लड़ाई है जिसकी वजह से सारी लड़ाई पड़ी हुई है। और अब सवाल लोग करने लगे हैं कि जिस एहतसाब की बात हमारे सामने लाई गई है, ज़रा ये भी बताया जाए कि उस एहतसाब को जब अंजाम दिया जाना था तो उसके लिए क्या घर की दीवार को फलांगा गया, कोई तोड़ फोड़ हुई, कोई कीमती सामान चुराया गया, कोई गेट तोड़ा गया? वो मंजर क्या था कि जब जनरल फैज़ हमीद को अरेस्ट किया गया? अब लोग बातें करने लगे हैं। खौफ जब हद से बढ़ जाता है तो फिर ख़त्म हो जाता है। यही वजह है कि लोग अब सवाल करने लगे हैं उन्हीं लोगों से जिनके ऊपर वो एतमाद करते थे। दूसरा मामला ये है कि अभी कुछ देर पहले मरियम नवाज़ मियाँ चन्नू पहुंची और अरशद नदीम को अपने हाथों से उन्होंने गोल्ड मेडल पहनाया। पता नहीं इन लोगों के खून में ये असर है या पता नहीं क्या इन लोगों का मसला है कि इनके तस्वीरें फ़ोटो सेशन करवा लो, तख्तियाँ लगवा लो, फीते कटवा लो। और अब तो इंतहा हो गई कि गोल्ड मेडल वो जो बेचारा पहन के आया है, इतना शौक़ है इनको फ़ोटो सेशन, तख्तियों का, ऑटोग्राफ्स का, कि उसको दोबारा से वो गोल्ड मेडल पकड़ के दोबारा से पहना के वो शर्फ हासिल किया उन्होंने। एक गाड़ी उन्होंने दी है, 10 करोड़ दिया है, करोड़पति कर दिया उन्होंने अरशद नदीम को। बड़ी अच्छी बात है। अब अरशद को चाहिए कि फ़ौरी तौर पे ये चेक कैश कराए ताकि पता चले कि को पल्ले कोई धेला भी है या नहीं है, या सिर्फ एक चेक की शोश आए। क्योंकि बड़े लोगों का ये अलमिया और दुख रहता है कि हमें दिया बहुत कुछ जाता है लेकिन वो शायद कुछ मिलता नहीं है।
مریم نواز نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے. انہوں نے سٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ جی ان کا جو طرز حکمرانی ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا ہے, وہ ان کی ماڈل کی پیروی کرتی ہیں. تو مجھے یاد آ گیا کہ عمران خان جو ریاست مدینہ کی بات کرتے تھے, اور ریاست مدینہ کی بات کرتے کرتے ان کے اوپر اتنے تانے انہیں دیے جاتے رہے کہ مذہب کارڈ یہ آدمی کھیلتا ہے, مذہب کی آڑ میں یہ سب کچھ کرتا ہے. اور آپ کو یاد ہے عمران خان پہ جو حملہ ہوا, اس حملے کا جو مجرم پکڑا گیا جس نے فائرنگ کی تھی, اس کا بھی یہی سٹیٹمنٹ تھا کہ عمران خان مذہب کا استعمال کرتا ہے. اب وہ کہاں گیا وہ کسی کو نہیں پتا, لیکن جس مذہب کارڈ کے اوپر یا جس ریاست مدینہ کے نعرے کے اوپر عمران خان پہ تنقید کی جاتی تھی, آج وہی لوگ اسی ایک پردے کا سہارا لے کے تو اپنے طرز حکمرانی کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن کوئی پوچھے کہ بی بی آپ کی اوقات اتنی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عوام کے ٹیکس پیئر جو منی تھی یا عوام کا جو پیسہ تھا, جو وسائل تھے, ان کا بے دریغ استعمال کیا؟ کیا انہوں نے سینکڑوں جوڑے اپنے نتنے بنا رکھے تھے؟ کیا لاکھوں کا جوتا وہ پہنتے تھے؟ اگر کس چیز کو طرز حکمرانی کا نام دے رہے ہیں؟ کیا وہ آپ کے محل نما گھر میں رہتے تھے, ہیلی کاپٹروں کی سیر کرتے تھے؟ اس وقت کے مطابق بھی جتنے بہترین وسائل ان کو میسر تھے وہ سب عوام کے لیے تھے, وہ سب عام لوگوں کے لیے تھے, جن کا فائدہ نہ انہوں نے کبھی سمیٹا, نہ سوچنے کی کوشش کی. انہوں نے تو اپنا سب کچھ دے دیا, آپ نے تو سب کچھ لے لیا. ذرا یاد کرائیے کہ کون سے ان کے ماڈل کی پیروی آپ نے کی ہے. تو کل تک تو عمران خان کو تانا تھا, آج کس منہ سے یہ لوگ جو ہیں وہ صحابہ کرام کے نام کے اوپر چھپنے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے طرز حکمرانی کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ کیا لوگوں کو یاد نہیں ہے اس بات کا کہ لوگوں کی شکلیں ججز کے چہرے دکھا کے ان کے اوپر تنقید کی جاتی رہی؟ کیا لوگوں کو یاد نہیں ہے کہ چیخوں کی آوازیں میرے کانوں تک آنے چاہیے ایسے جملے بھی بولے گئے تھے؟ تو یہ کون سا طرز حکمرانی ہے؟ کون سا طرز حکمرانی ہے؟ اقتدار کا نشہ ایسا ہے کہ ہم لوگ ان کے قدموں کی خاک بھی نہیں چھو سکتے, اوقات تو پھر بڑی دور کی بات ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ مذہب کارڈ ان کو نہ استعمال کرنا چاہیے, نہ ان کو زیب دیتا ہے. اب آتے ہیں موسٹ امپورٹنٹ ایک اور چیز کے اوپر. رات گئے بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے, اور اس اہم ملاقات کو ارینج کرنے کا جو بیڑا تھا وہ محمد علی درانی صاحب نے اپنے سر پر لیا تھا, اور انہوں نے ایک ہی جگہ پر پوری اپوزیشن کو اکٹھا کر دیا. کل جنرل فیض حمید کی گرفتاری کے بعد اور شیخ رشید کی اناؤنسمنٹ کے بعد کہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ آ سکتی ہے 20 ستمبر تک, اس کے بعد سر جوڑ کر یہ سب لوگ بیٹھ گئے کہ ملک کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے. کل تک جماعت اسلامی اس پلیٹ فارم میں نہ شامل ہونا چاہتی تھی نہ ہو رہی تھی, مگر کل جو ایک میٹنگ اپوزیشن نے کی اس میں جماعت اسلامی بھی موجود تھی, ان کی نمائندگی بھی تھی. کیا ہونے جا رہا ہے؟ اور آنے والے اس طوفان کا راستہ روکنے کے لیے اپوزیشن نے ایکا کر لیا ہے. مگر یاد رہے کہ بعید نہیں ہے یہ بات کہ عمران خان صاحب یہ بات کر چکے ہیں کہ صرف ایک کال دینے کی دیر ہے, کیونکہ کل جس طرح سے پی ٹی آئی کی سیٹیں لے گئیں, کل جس طرح سے اب پی ٹی آئی کو مزید رگڑنے کے لیے پلان بنایا گیا, اور جو چیزیں کچھ بھی ہو رہی ہیں اس میں گھر کسی ایک کا نہیں جلے گا, سبھی گھر ساتھ ہیں. تو اسی لیے اپوزیشن نے ایکا کر لیا ہے, اور اس ایکے کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ عمران خان صاحب کی منشا بھی شامل ہے. عمران خان صاحب کی رہائی, جتنے بھی قیدی ہیں ان کی رہائی, آئین کا مقدم رہنا اور سرزمین پاکستان کو بچانا, اس وقت یہ وہ ایجنڈا ہے جو کہ اپوزیشن جماعتیں لے کر نکلیں گی. اور اگر یہ تمام جماعتیں ایک ہی وقت میں پاکستان کی سڑکوں کے اوپر نکل آتی ہیں تو موجودہ حکومت کا پہیہ چلنا ناممکن ہو جائے گا, ان کو اپنے لیے راستہ نہیں ملے گا. تو اس لیے ہوش کے ناخن لیتے ہوئے کوئی بھی ایسا قدم اٹھائیں, کیونکہ عوام میں پہلے ہی آپ کو بتا رہی ہوں کہ اب بھر چکی ہے, لوگوں کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے کہ وہ اس کو افورڈ کر سکیں. دیکھتے ہیں کہ آج اپوزیشن کی طرف سے کیا ایک نیا پتہ پھینکا جائے گا. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.